अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सामिईन व नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी बखैर होंगे। अल्लाह तबारक व ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखे। मैं मोहम्मद समीउल्लाह आप लोगों की खिदमत में फिर से माह रबीउल अव्वल के वक्त और माह रबीउल अव्वल के महीने के लिए और 12 रबीउल अव्वल के मौजू पर बहुत ही शानदार और बहुत ही लाजवाब तकरीर लेकर आया हूँ, क्योंकि उस वक्त जलसे जुलूस बहुत ज़्यादा होते हैं। आपको तकरीर की भी ज़रूरत पड़ेगी, आपको अशार की भी ज़रूरत पड़ेगी, आपको निज़ामत की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो हर चीज़ हमारे इस चैनल पर मिलने वाला है। आप दूसरी जगह ना जाएं, बल्कि इस चैनल को देखें। इंशाअल्लाह हर वो वीडियो जो आपके दिल की तमन्ना है वो मिल सकती है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ, बतलाने वाला हूँ कि आप 12 रबीउल अव्वल को लाजवाब तकरीर सीरत के ऊपर, अल्लाह के रसूल की सीरत के मौजू पर किस तरह करें, किस अंदाज में करें, वो मैं आज की इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। तो दोस्तों, अगर आपको अचानक अर्जेंट में अगर कोई तकरीर चाहिए, कोई निज़ामत चाहिए, तो आप मेरे टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर जाकर कमेंट करें, मैं इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द उसको अपलोड कर दूँगा, आपके लिए आसान बना दूँगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट जो हमेशा आप लोगों से बनी रहती है, अगर आप हमारे चैनल पर हमारी वीडियो में पहली बार है और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो ज़रूर भी ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलो दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। गर तू मी खाही मुसलमान जीस्तन, गर तू मी खाही मुसलमान जीस्तन, नेस्त मुमकिन जुज़ो बक़ुरआन जीस्तन। कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहाँ चीज़ है क्या लूहो कलम तेरे हैं। जनाब सदर, रबीउल अव्वल का महीना तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए एक ख़ास मकाम रखता है। उसकी वजह यह है कि ज़माने जाहिलियत के शिकार, जुल्म व इस्तिबदाद का निशाना बने हुए, पस्ती की अथाह गहराइयों में गिरे हुए, जुल्म व सितम की चक्की में पिसते हुए लोगों को आसमाने लाजवाल पर नूर का एक चमकता हुआ ऐसा रोशन सितारा दिखाई दिया कि जिसकी चमक ने दो जहां को बंदगी से मनव्वर कर दिया। 12 रबीउल अव्वल के दिन जब बीबी आमना के पाक घर में विलादत बसादत रसूल मुस्तफ़ा अहमद मुख्तार आकाए दो जहां सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुई, तो तारीख़ ने वो सब देखा जो पहले कभी ना हुआ था। काबे के बुत मुंह के बल जा गिरे और तमाम दुनिया के आतिश कदे बुझ गए। तौहीद के पैगाम को बनी नोए इंसान की अरवाह में दाखिल करने वाला, पूरी दुनिया को जुल्मत की तारीकी से निकालने वाला, सच का पैगाम फैलाने वाला और हक़ को सदाकत की रोशनी से हर दिल को जगमगाने वाला, इस जहाने फ़ानी में जब ज़ाहिरी आँख खोलता है तो इब्लीस अपनी तमाम तर मक्कारियों फरेब के साथ दहल कर रह जाता है। वो शमा उजाला जिसने किया 40 बरस तक गारों में, वो शमा उजाला जिसने किया 40 बरस तक गारों में, एक रोज़ चमकने वाली थी सब दुनिया के दरबारों में। 12 रबीउल अव्वल ही वो दिन है जब सुबह सादिक के वक्त नूर हिदायत के लिए एक ऐसा चराग चला जिसकी रोशनी ता क़यामत पूरी कायनात में जगमगाएगी। 12 रबीउल अव्वल का दिन वो दिन है जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमाने लाजवाल पर 14वीं चांद बनकर चमके तो जहालत के अंधेरे छट गए
اس دن میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے نماز کو سرور مل گیا، سجدے کو تقدس مل گیا، جبی کو سجدہ مل گیا، بے سہاروں کو سہارا مل گیا، بے قراروں کو قرار مل گیا، عاشقوں کو محبوب مل گیا، بے صبروں کو صبر مل گیا، عاصیوں کو اکرام مل گیا، متقیوں کو انعام مل گیا۔ بلکہ اگر میں یوں کہوں تو بہتر رہے گا کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے نبیوں کو امام مل گیا، امت کو شریعت مل گئی، انسان کو رحمت کا سایہ مل گیا، ولیوں کو ولایت مل گئی، شہیدوں کو شہادت مل گئی، قاضیوں کو عدالت مل گئی، مظلوموں کو حمایت مل گئی، اور غلاموں کو حکومت مل گئی۔ کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا، کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا، اس کی دولت ہے فقط نقش کفے پا تیرا۔ پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم، پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم، مجھ کو جھکنے نہیں دیتا سہارا تیرا۔ صدر ذی وقار 12 ربیع الاول کا دن میرے نبی کی ولادت کا دن ہے۔ بعض دانشور کہتے ہیں کہ آپ کو نبوت 40 سال کی عمر میں ملی، لیکن نبی بنائے نہیں جاتے، نبی پیدا ہوتے ہیں۔ اس دن کسی نے کہا رسول آئے، کسی نے کہا نبی آئے، لیکن میں اس دن یہ کہوں گا کہ صرف رسول نہیں آئے، ختم نبوت کی تنویر آئی، لوح و قلم کی تحریر آئی، عبد المطلب کے خوابوں کی تعبیر آئی، دنیا کی تقدیر آئی، بلکہ خالق کائنات کی تصویر آئی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا سراپا پیکر نورانی تھا، وہ دانائے سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے، وہ دانائے سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے، غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ایک لائک کرے اور اپنے دوستوں سے خوب شیئر کرے، کیونکہ یہ علم ایسی چیز ہے کہ صرف آپ اپنے پاس نہ رکھیں بلکہ آپ بھی اس سے فائدہ اٹھائے، آپ کے دوست و احباب بھی اس سے فائدہ اٹھائے۔ اور آپ ایک کمنٹ ضرور کریں کہ آپ یہ ویڈیو کون سی جگہ سے دیکھ رہے ہیں، کہاں سے دیکھ رہے ہیں، کون سے ضلع یا صوبہ سے دیکھ رہے ہیں، یہ آپ مجھے ضرور کمنٹ کریں۔ اور ایک چیز یہ ہے کہ ٹیلی گرام کا لنک میرا ڈسکرپشن میں ہے، آپ وہاں جا کر مجھے جوائن کریں، اور آپ کو جس چیز کی ضرورت ہو آپ مجھے وہاں کمنٹ کریں، میں انشاءاللہ بہت ہی جلد اس کو میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنے والا ہوں۔ تو چلو دوستو، پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم۔